तुम भी सोचती होगी ना किन मुश्किलों में फंसा दिया मैंने तुम्हें। मैं जानता हूँ उसको, मुझसे बेहतर उसको कोई नहीं जानता। अरे घर में आके ना घर को अजाब बना देती है। नूर की जिंदगी में अब तुम्हारी कोई जगह नहीं है। कैसे कह दूं अजनबी तुमसे रिश्ते कम न थे। नूर अब तुम्हारी जिंदगी से जा चुकी है, भूल जाओ ये सब कुछ। मेरे लिए फैसला लेना इतना आसान नहीं है। मैं अपनी सालों की मोहब्बत 2 दिन में भुला दूं। दूर हम न थे जिंदगी में। इसीलिए तो मैं पढ़ी लिखी लड़कियों के खिलाफ हूँ। अरे की खुशी माज एक दिखावा है। नूर तुम बेड पे सो जाया करो, यहाँ सोफे पे सोने की जरूरत नहीं है। नाजरीन, मदावा ड्रामा की अगली किस्त में आप देखेंगे कि आरिश इतना सब कुछ हो जाने के बाद भी नूर को नहीं बुला पा रहा है और यहाँ तक कि वो नूर की ज़िंदगी में काफ़ी रुकावटें भी पैदा कर रहा है। और उधर आलिया भी आके आरिश को समझाएगी कि वो नूर की ज़िंदगी से दूर रहे और वो उसके आलियान के साथ खुश है, तो और वो आरिश को समझाएगी कि वो भी नूर से दूर रहे और नूर की वजह से अपनी ज़िंदगी भी बर्बाद ना करे और बल्कि अपनी ज़िंदगी अपने तौर पर सुकून से जिए, बल्कि वो खुद उसके लिए एक अच्छी सी लड़की ढूंढ ले और उसके लिए शादी कर ले। लेकिन आरिश उससे बोलेगा कि नूर आलियान के साथ खुश नहीं है और इसलिए नूर को वो हर हाल पर हासिल करके ही रहेगा, क्योंकि नूर की पहली और आखिरी मोहब्बत आरिश ही है और वो मजबूरी के साथ आलियान के साथ ज़िंदगी गुजार रही है। इसके बाद अनीला तो समझ जाएगी कि आरिश हर हाल में नूर के साथ ज़िंदगी बसर करना चाहता है और आरिश को समझाना बहुत मुश्किल है और वो कभी भी इस बात से पीछे नहीं हटेगा और वो अपना काम कर ही रहेगा। और आलियान भी देखेगा कि नूर का रवैया तो बिल्कुल बदल चुका है। वो कॉलेज के साथ साथ घर का रवैया भी बहुत अच्छा रखती है और वो घर वालों के साथ भी बहुत खुश अखलाकी से पेश आती है और उसे पता चलता है कि इसका इखलाक भी बहुत अच्छा है और आलियान का दिल भी अब नूर पर आ जाएगा और वो सवेरा के बोलकर नूर से ही मोहब्बत करने लग जाएगा। अब से वो नूर का बहुत ख्याल रखेगा और वो अपनी माँ के सामने भी नूर के लिए एक डाल बनकर साबित होगा। लेकिन आशिर की माँ तो नूर की बहुत बेइज्जती करती है और वो दूसरे लोगों के सामने भी उसे यही कहती रहती है कि वो सारा दिन तो कॉलेज में गुजार देती है और घर का कोई काम भी नहीं करती। लेकिन नूर तो घर वालों के साथ बहुत खुश इखलाकी से पेश आती है और उस तरफ आहिल भी नवेरा को तलाक देने की तैयारी कर लेगा और डाइवोर्स के बाद नवेरा को कोई भी ठिकाना नहीं होगा और वो आखिर अपने घर में वापस आ जाएगी। और घर वापस आकर नवेरा देखेगी कि नूर तो आलियान के साथ बहुत खुश है और वो दोबारा से नूर को उससे जुदा करने की कोशिश करेगी। लेकिन इस बार नवेरा अपने मकसद में कामयाब नहीं होगी और नूर भी समझ जाएगी कि वो पहले तो अपनी एक मोहब्बत को खो चुकी है, अब दोबारा से नवेरा को उसके मकसद में कामयाब नहीं होने देगी। और दूसरी तरफ नवेरा की माँ तो उसे माफ़ कर देगी, लेकिन नवेरा का बाप उसे कभी भी माफ़ नहीं करेगा और वो उससे बहुत ज़्यादा गुस्सा में है। और नवेरा अपनी माँ से कहेगी कि उसने तो इतना बड़ा भी गुनाह नहीं किया कि आप उसे माफ़ भी नहीं कर रहे। हालांकि नवेरा पहले भी अपने घर वालों की इज्जत खराब करने के बाद चली गई थी और अब दोबारा से घर पर आई है, लेकिन उसे अपने किए का कोई भी ज़रा भी पछतावा नहीं है और वो तो अभी भी अपने आप को बिल्कुल ठीक साबित करने की कोशिश कर रही है। लेकिन नवेरा की माँ तो उसे यही समझाएगी कि उसने पहले भी बहुत गलत किया था और अब भी वो बहुत गलत करने की कोशिश कर रही है। नाज़रीन, ड्रामा मदावा की अगली किस्त में आप देखेंगे कि आरिश इतना सब कुछ हो जाने के बावजूद भी नूर को नहीं बुला पा रहा है, बल्कि वो नूर की जिंदगी में काफी रुकावटें भी पैदा करेगा। इसके बाद अनीला भी परेशान हो जाएगी और वो आरिश के पास आएगी और उसे कहेगी कि उसे नूर को तंग नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो आलियान के साथ काफी ज्यादा खुश है और वो अपनी जिंदगी आराम से जी रही है, तो वो नूर की जिंदगी में खलल ना डाले और अपनी भी जिंदगी बर्बाद ना करे। तो उसे मजीद कहेगी कि उसे नूर की जिंदगी से दूर चले जाना चाहिए और उसे ये भी कहेगी कि बल्कि वो खुद उसके लिए एक अच्छी सी लड़की ढूंढेगी और उसे उसकी शादी कर देगी। लेकिन आरिश अनीला से कहेगा कि वो कभी भी नूर की जिंदगी से नहीं जाएगा, बल्कि नूर को हासिल करके ही रहेगा, क्योंकि वो कहता है कि वो आलियान के साथ खुश नहीं है, वो बल्कि मजबूरी के साथ उसके साथ जिंदगी गुजार रही है और नूर की पहली और आखिरी मोहब्बत आरिश ही है। इस वजह से वो उसे हर हाल के लिए हासिल करके ही रहेगा। इसके बाद अनीला तो समझ जाएगी कि आरिश कभी भी अपनी बात से पीछे नहीं हटने वाला और वो अपनी बात को हमेशा के लिए और हर हाल में मनवा कर ही रहेगा। और उस तरफ नूर के साथ आलियान का रवैया भी काफी बदल चुका है। नूर सारा दिन कॉलेज में गुजारने के बाद फिर भी आकर घर में खुश अखलाकी के साथ सारे काम करती है और सबके साथ अच्छा रवैया भी अपनाती है। ये सब देखकर आलियान भी समझ जाएगा कि नूर तो बहुत एक खुश अखलाक लड़की है और वो उसके साथ अच्छा बर्ताव करना शुरू कर देता है। और यहाँ तक कि जब भी उसकी माँ उसे कभी भी जलील करने लगती तो वो अपनी माँ के सामने नूर के लिए एक डाल बनकर खड़ा हो जाता है। लेकिन आलियान की माँ भी नूर के खिलाफ ही रहती है और वो रिश्तेदारों के सामने भी नूर को जलील ही करती रहती है और कहती है कि ये सारा दिन कॉलेज में गुजार देती है
اور گھر آ کر کوئی بھی کام نہیں کرتی ہے، لیکن نور کے اچھے اخلاق کی وجہ سے عالیان بھی نویرہ کو بھول کر اس کے ساتھ خوش اخلاقی سے رہنا لگ جائے گا اور اس کے ساتھ ہی محبت کرنا شروع کر دے گا اور اس کا بہت اچھے سے اب خیال بھی رکھے گا۔ اور ڈرامہ کی دوسری طرف آہل بھی اب نویرہ کو طلاق دینے ہی والا ہے۔ ابھی تک تو وہ نویرہ کے پیسے بہت جلدی سے اڑا رہا ہے اور جیسے ہی پیسے ختم ہو جائیں گے تو وہ نویرہ کو ڈائیورس دے دے گا اور اس کے بعد نویرہ بھی اپنے گھر واپس چلی جائے گی۔ جیسے ہی نویرہ اپنے گھر واپس چلی جائے گی وہ اپنی ماں سے معافی مانگے گی اور ماں تو اسے معاف کر دے گی، لیکن اس کا باپ اسے معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس کے بعد نویرہ بھی دیکھے گی کہ نور تو کافی عالیان کے ساتھ اٹیچ ہو چکی ہے اور عالیان بھی نور کے ساتھ محبت کرنا شروع کر چکا ہے، تو وہ اسے اس سے جدا کرنے کی کوشش کرے گی، لیکن نور بھی اس کی چال سمجھ جائے گی اور وہ سمجھ جائے گی کہ وہ پہلے ہی اپنی ایک محبت کو کھو چکی ہے، دوبارہ اب دوسری محبت سے جدا نہیں ہوگی اور وہ نویرہ کو اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہونے دے گی۔ اس کے بعد نویرہ اپنی ماں سے کہے گی کہ اس نے تو اتنا بڑا بھی گناہ نہیں کر دیا کہ اسے معافی بھی نہ ملے، لیکن اس کی ماں اسے سمجھائے گی کہ وہ پہلے ہی ان کی عزت ختم کر چکی ہے اور وہ پہلے ان کی عزت ختم کر کے ہی دوسرے گھر گئی تھی اور اب دوبارہ سے انہیں ذلیل کرنے کے لیے واپس آ گئی ہے۔ ناظرین، ڈرامہ مداوا کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ عارش اتنا سب کچھ ہو جانے کے باوجود بھی نور کو نہیں بلا پا رہا ہے، بلکہ وہ نور کی زندگی میں کافی رکاوٹیں بھی پیدا کرے گا۔ اس کے بعد انیلا بھی پریشان ہو جائے گی اور وہ عارش کے پاس آئے گی اور اسے کہے گی کہ اسے نور کو تنگ نہیں کرنا چاہیے کیونکہ وہ عالیان کے ساتھ کافی زیادہ خوش ہے اور وہ اپنی زندگی آرام سے جی رہی ہے، تو وہ نور کی زندگی میں خلل نہ ڈالے اور اپنی بھی زندگی برباد نہ کرے۔ اسے مزید کہے گی کہ اسے نور کی زندگی سے دور چلے جانا چاہیے اور اسے یہ بھی کہے گی کہ بلکہ وہ خود اس کے لیے ایک اچھی سی لڑکی ڈھونڈے گی اور اسے اس کی شادی کر دے گی، لیکن عارش انیلا سے کہے گا کہ وہ کبھی بھی نور کی زندگی سے نہیں جائے گا بلکہ نور کو حاصل کر کے ہی رہے گا، کیونکہ وہ کہتا ہے کہ وہ عالیان کے ساتھ خوش نہیں ہے، وہ بلکہ مجبوری کے ساتھ اس کے ساتھ زندگی گزار رہی ہے اور نور کی پہلی اور آخری محبت عارش ہی ہے، اس وجہ سے وہ اسے ہر حال کے لیے حاصل کر کے ہی رہے گا۔ اس کے بعد انیلا تو سمجھ جائے گی کہ عارش کبھی بھی اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹنے والا اور وہ اپنی بات کو ہمیشہ کے لیے اور ہر حال میں منوا کر ہی رہے گا۔ اور اس طرف نور کے ساتھ عالیان کا رویہ بھی کافی بدل چکا ہے۔ نور سارا دن کالج میں گزارنے کے بعد پھر بھی آ کر گھر میں خوش اخلاقی کے ساتھ سارے کام کرتی ہے اور سب کے ساتھ اچھا رویہ بھی اپناتی ہے۔ یہ سب دیکھ کر عالیان بھی سمجھ جائے گا کہ نور تو بہت ایک خوش اخلاق لڑکی ہے اور وہ اس کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا شروع کر دیتا ہے، اور یہاں تک کہ جب بھی اس کی ماں اسے کبھی بھی ذلیل کرنے لگتی تو وہ اپنی ماں کے سامنے نور کے لیے ایک ڈال بن کر کھڑا ہو جاتا ہے، لیکن عالیان کی ماں بھی نور کے خلاف ہی رہتی ہے اور وہ رشتہ داروں کے سامنے بھی نور کو ذلیل ہی کرتی رہتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ سارا دن کالج میں گزار دیتی ہے اور گھر آ کر کوئی بھی کام نہیں کرتی ہے، لیکن نور کے اچھے اخلاق کی وجہ سے عالیان بھی نویرہ کو بھول کر اس کے ساتھ خوش اخلاقی سے رہنا لگ جائے گا اور اس کے ساتھ ہی محبت کرنا شروع کر دے گا اور اس کا بہت اچھے سے اب خیال بھی رکھے گا۔ اور ڈرامہ کی دوسری طرف آہل بھی اب نویرہ کو طلاق دینے ہی والا ہے۔ ابھی تک تو وہ نویرہ کے پیسے بہت جلدی سے اڑا رہا ہے اور جیسے ہی پیسے ختم ہو جائیں گے تو وہ نویرہ کو ڈائیورس دے دے گا اور اس کے بعد نویرہ بھی اپنے گھر واپس چلی جائے گی۔ جیسے ہی نویرہ اپنے گھر واپس چلی جائے گی وہ اپنی ماں سے معافی مانگے گی اور ماں تو اسے معاف کر دے گی، لیکن اس کا باپ اسے معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس کے بعد نویرہ بھی دیکھے گی کہ نور تو کافی عالیان کے ساتھ اٹیچ ہو چکی ہے اور عالیان بھی نور کے ساتھ محبت کرنا شروع کر چکا ہے، تو وہ اسے اس سے جدا کرنے کی کوشش کرے گی، لیکن نور بھی اس کی چال سمجھ جائے گی اور وہ سمجھ جائے گی کہ وہ پہلے ہی اپنی ایک محبت کو کھو چکی ہے، دوبارہ اب دوسری محبت سے جدا نہیں ہوگی اور وہ نویرہ کو اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہونے دے گی۔ اس کے بعد نویرہ اپنی ماں سے کہے گی کہ اس نے تو اتنا بڑا بھی گناہ نہیں کر دیا کہ اسے معافی بھی نہ ملے، لیکن اس کی ماں اسے سمجھائے گی کہ وہ پہلے ہی ان کی عزت ختم کر چکی ہے اور وہ پہلے ان کی عزت ختم کر کے ہی دوسرے گھر گئی تھی اور اب دوبارہ سے انہیں ذلیل کرنے کے لیے واپس آ گئی ہے۔ ناظرین، ڈرامہ مداوا کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ عارش اتنا سب کچھ ہو جانے کے باوجود بھی نور کو نہیں بلا پا رہا ہے، بلکہ وہ نور کی زندگی میں کافی رکاوٹیں بھی پیدا کرے گا۔ اس کے بعد انیلا بھی پریشان ہو جائے گی اور وہ عارش کے پاس آئے گی اور اسے کہے گی کہ اسے نور کو تنگ نہیں کرنا چاہیے کیونکہ وہ عالیان کے ساتھ کافی زیادہ خوش ہے اور وہ اپنی زندگی آرام سے جی رہی ہے، تو وہ نور کی زندگی میں خلل نہ ڈالے اور اپنی بھی زندگی برباد نہ کرے۔ اسے مزید کہے گی کہ اسے نور کی زندگی سے دور چلے جانا چاہیے اور اسے یہ بھی کہے گی کہ بلکہ وہ خود اس کے لیے ایک اچھی
अच्छी सी लड़की ढूंढेगी और उसे उसकी शादी कर देगी। लेकिन आरिश अनीला से कहेगा कि वो कभी भी नूर की जिंदगी से नहीं जाएगा बल्कि नूर को हासिल करके ही रहेगा, क्योंकि वो कहता है कि वो आलियान के साथ खुश नहीं है, वो बल्कि मजबूरी के साथ उसके साथ जिंदगी गुजार रही है और नूर की पहली और आखिरी मोहब्बत आरिश ही है। इस वजह से वो उसे हर हाल के लिए हासिल करके ही रहेगा। इसके बाद अनीला तो समझ जाएगी कि आरिश कभी भी अपनी बात से पीछे नहीं हटने वाला और वो अपनी बात को हमेशा के लिए और हर हाल में मनवा कर ही रहेगा। और उस तरफ नूर के साथ आलियान का रवैया भी काफी बदल चुका है। नूर सारा दिन कॉलेज में गुजारने के बाद फिर भी आकर घर में खुश अखलाकी के साथ सारे काम करती है और सबके साथ अच्छा रवैया भी अपनाती है। ये सब देखकर आलियान भी समझ जाएगा कि नूर तो बहुत एक खुश अखलाक लड़की है और वो उसके साथ अच्छा बर्ताव करना शुरू कर देता है। और यहाँ तक कि जब भी उसकी माँ उसे कभी भी जलील करने लगती तो वो अपनी माँ के सामने नूर के लिए एक डाल बनकर खड़ा हो जाता है। लेकिन आलियान की माँ भी नूर के खिलाफ ही रहती है और वो रिश्तेदारों के सामने भी नूर को जलील ही करती रहती है और कहती है कि ये सारा दिन कॉलेज में गुजार देती है और घर आकर कोई भी काम नहीं करती है। लेकिन नूर के अच्छे अखलाक की वजह से आलियान भी नवेरा को भूलकर उसके साथ खुश अखलाकी से रहना लग जाएगा और उसके साथ ही मोहब्बत करना शुरू कर देगा और उसका बहुत अच्छे से अब ख्याल भी रखेगा। और ड्रामा की दूसरी तरफ आहिल भी अब नवेरा को तलाक देने ही वाला है। अभी तक तो वो नवेरा के पैसे बहुत जल्दी से उड़ा रहा है और जैसे ही पैसे खत्म हो जाएंगे तो वो नवेरा को डाइवोर्स दे देगा और इसके बाद नवेरा भी अपने घर वापस चली जाएगी। जैसे ही नवेरा अपने घर वापस चली जाएगी वो अपनी माँ से माफी मांगेगी और माँ तो उसे माफ कर देगी, लेकिन उसका बाप उसे माफ करने के लिए तैयार नहीं है। उसके बाद नवेरा भी देखेगी कि नूर तो काफी आलियान के साथ अटैच हो चुकी है और आलियान भी नूर के साथ मोहब्बत करना शुरू कर चुका है, तो वो उसे उससे जुदा करने की कोशिश करेगी। लेकिन नूर भी उसकी चाल समझ जाएगी और वो समझ जाएगी कि वो पहले ही अपनी एक मोहब्बत को खो चुकी है, दोबारा अब दूसरी मोहब्बत से जुदा नहीं होगी और वो नवेरा को अपने मकसद में कामयाब नहीं होने देगी। इसके बाद नवेरा अपनी माँ से कहेगी कि उसने तो इतना बड़ा भी गुनाह नहीं कर दिया कि उसे माफ़ी भी ना मिले, लेकिन उसकी माँ उसे समझाएगी कि वो पहले ही उनकी इज्जत ख़त्म कर चुकी है और वो पहले उनकी इज्जत ख़त्म करके ही दूसरे घर गई थी और अब दोबारा से उन्हें जलील करने के लिए वापस आ गई है। नाज़रीन, ड्रामा मदावा की अगली किस्त में आप देखेंगे कि आरिश इतना सब कुछ हो जाने के बावजूद भी नूर को नहीं बुला पा रहा है, बल्कि वो नूर की जिंदगी में काफी रुकावटें भी पैदा करेगा। इसके बाद अनीला भी परेशान हो जाएगी और वो आरिश के पास आएगी और उसे कहेगी कि उसे नूर को तंग नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो आलियान के साथ काफी ज्यादा खुश है और वो अपनी जिंदगी आराम से जी रही है, तो वो नूर की जिंदगी में खलल ना डाले और अपनी भी जिंदगी बर्बाद ना करे। उसे मजीद कहेगी कि उसे नूर की जिंदगी से दूर चले जाना चाहिए और उसे ये भी कहेगी कि बल्कि वो खुद उसके लिए एक अच्छी सी लड़की ढूंढेगी और उसे उसकी शादी कर देगी। लेकिन आरिश अनीला से कहेगा कि वो कभी भी नूर की जिंदगी से नहीं जाएगा बल्कि नूर को हासिल करके ही रहेगा, क्योंकि वो कहता है कि वो आलियान के साथ खुश नहीं है, वो बल्कि मजबूरी के साथ उसके साथ जिंदगी गुजार रही है और नूर की पहली और आखिरी मोहब्बत आरिश ही है। इस वजह से वो उसे हर हाल के लिए हासिल करके ही रहेगा। इसके बाद अनीला तो समझ जाएगी कि आरिश कभी भी अपनी बात से पीछे नहीं हटने वाला और वो अपनी बात को हमेशा के लिए और हर हाल में मनवा कर ही रहेगा। और उस तरफ नूर के साथ आलियान का रवैया भी काफी बदल चुका है। नूर सारा दिन कॉलेज में गुजारने के बाद फिर भी आकर घर में खुश अखलाकी के साथ सारे काम करती है और सबके साथ अच्छा रवैया भी अपनाती है। ये सब देखकर आलियान भी समझ जाएगा कि नूर तो बहुत एक खुश अखलाक लड़की है और वो उसके साथ अच्छा बर्ताव करना शुरू कर देता है। और यहाँ तक कि जब भी उसकी माँ उसे कभी भी जलील करने लगती तो वो अपनी माँ के सामने नूर के लिए एक डाल बनकर खड़ा हो जाता है। लेकिन आलियान की माँ भी नूर के खिलाफ ही रहती है और वो रिश्तेदारों के सामने भी नूर को जलील ही करती रहती है और कहती है कि ये सारा दिन कॉलेज में गुजार देती है और घर आकर कोई भी काम नहीं करती है। लेकिन नूर के अच्छे अखलाक की वजह से आलियान भी नवेरा को भूलकर उसके साथ खुश अखलाकी से रहना लग जाएगा और उसके साथ ही मोहब्बत करना शुरू कर देगा और उसका बहुत अच्छे से अब ख्याल भी रखेगा। और ड्रामा की दूसरी तरफ आहिल भी अब नवेरा को तलाक देने ही वाला है। अभी तक तो वो नवेरा के पैसे बहुत जल्दी से उड़ा रहा है और जैसे ही पैसे खत्म हो जाएंगे तो वो नवेरा को डाइवोर्स दे देगा और इसके बाद नवेरा भी अपने घर वापस चली जाएगी। जैसे ही नवेरा अपने घर वापस चली जाएगी वो अपनी माँ से माफी मांगेगी और माँ तो उसे माफ कर देगी, लेकिन उसका बाप उसे माफ करने के लिए तैयार नहीं है। उसके बाद नवेरा भी देखेगी कि नूर तो काफी आलियान के साथ अटैच हो चुकी है और आलियान भी नूर के साथ मोहब्बत करना शुरू कर चुका है,
تو وہ اسے اس سے جدا کرنے کی کوشش کرے گی، لیکن نور بھی اس کی چال سمجھ جائے گی اور وہ سمجھ جائے گی کہ وہ پہلے ہی اپنی ایک محبت کو کھو چکی ہے، دوبارہ اب دوسری محبت سے جدا نہیں ہوگی اور وہ نویرا کو اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہونے دے گی۔ اس کے بعد نویرا اپنی ماں سے کہے گی کہ اس نے تو اتنا بڑا بھی گناہ نہیں کر دیا کہ اسے معافی بھی نہ ملے، لیکن اس کی ماں اسے سمجھائے گی کہ وہ پہلے ہی ان کی عزت ختم کر چکی ہے اور وہ پہلے ان کی عزت ختم کر کے ہی دوسرے گھر گئی تھی اور اب دوبارہ سے انہیں ذلیل کرنے کے لیے واپس آ گئی ہے۔ ناظرین، ڈرامہ مداوا کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ عارش اتنا سب کچھ ہو جانے کے باوجود بھی نور کو نہیں بلا پا رہا ہے، بلکہ وہ نور کی زندگی میں کافی رکاوٹیں بھی پیدا کرے گا۔ اس کے بعد انیلا بھی پریشان ہو جائے گی اور وہ عارش کے پاس آئے گی اور اسے کہے گی کہ اسے نور کو تنگ نہیں کرنا چاہیے کیونکہ وہ عالیان کے ساتھ کافی زیادہ خوش ہے اور وہ اپنی زندگی آرام سے جی رہی ہے، تو وہ نور کی زندگی میں خلل نہ ڈالے اور اپنی بھی زندگی برباد نہ کرے۔ اسے مزید کہے گی کہ اسے نور کی زندگی سے دور چلے جانا چاہیے اور اسے یہ بھی کہے گی کہ بلکہ وہ خود اس کے لیے ایک اچھی سی لڑکی ڈھونڈے گی اور اسے اس کی شادی کر دے گی۔ لیکن عارش انیلا سے کہے گا کہ وہ کبھی بھی نور کی زندگی سے نہیں جائے گا بلکہ نور کو حاصل کر کے ہی رہے گا، کیونکہ وہ کہتا ہے کہ وہ عالیان کے ساتھ خوش نہیں ہے، وہ بلکہ مجبوری کے ساتھ اس کے ساتھ زندگی گزار رہی ہے اور نور کی پہلی اور آخری محبت عارش ہی ہے، اس وجہ سے وہ اسے ہر حال کے لیے حاصل کر کے ہی رہے گا۔ اس کے بعد انیلا تو سمجھ جائے گی کہ عارش کبھی بھی اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹنے والا اور وہ اپنی بات کو ہمیشہ کے لیے اور ہر حال میں منوا کر ہی رہے گا۔ اور اس طرف نور کے ساتھ عالیان کا رویہ بھی کافی بدل چکا ہے۔ نور سارا دن کالج میں گزارنے کے بعد پھر بھی آ کر گھر میں خوش اخلاقی کے ساتھ سارے کام کرتی ہے اور سب کے ساتھ اچھا رویہ بھی اپناتی ہے۔ یہ سب دیکھ کر عالیان بھی سمجھ جائے گا کہ نور تو بہت ایک خوش اخلاق لڑکی ہے اور وہ اس کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا شروع کر دیتا ہے، اور یہاں تک کہ جب بھی اس کی ماں اسے کبھی بھی ذلیل کرنے لگتی تو وہ اپنی ماں کے سامنے نور کے لیے ایک ڈال بن کر کھڑا ہو جاتا ہے۔ لیکن عالیان کی ماں بھی نور کے خلاف ہی رہتی ہے اور وہ رشتہ داروں کے سامنے بھی نور کو ذلیل ہی کرتی رہتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ سارا دن کالج میں گزار دیتی ہے اور گھر آ کر کوئی بھی کام نہیں کرتی ہے۔ لیکن نور کے اچھے اخلاق کی وجہ سے عالیان بھی نویرا کو بھول کر اس کے ساتھ خوش اخلاقی سے رہنا لگ جائے گا اور اس کے ساتھ ہی محبت کرنا شروع کر دے گا اور اس کا بہت اچھے سے اب خیال بھی رکھے گا۔ اور ڈرامہ کی دوسری طرف آہل بھی اب نویرا کو طلاق دینے ہی والا ہے۔ ابھی تک تو وہ نویرا کے پیسے بہت جلدی سے اڑا رہا ہے اور جیسے ہی پیسے ختم ہو جائیں گے تو وہ نویرا کو ڈائیورس دے دے گا اور اس کے بعد نویرا بھی اپنے گھر واپس چلی جائے گی۔ جیسے ہی نویرا اپنے گھر واپس چلی جائے گی وہ اپنی ماں سے معافی مانگے گی اور ماں تو اسے معاف کر دے گی، لیکن اس کا باپ اسے معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس کے بعد نویرا بھی دیکھے گی کہ نور تو کافی عالیان کے ساتھ اٹیچ ہو چکی ہے اور عالیان بھی نور کے ساتھ محبت کرنا شروع کر چکا ہے، تو وہ اسے اس سے جدا کرنے کی کوشش کرے گی، لیکن نور بھی اس کی چال سمجھ جائے گی اور وہ سمجھ جائے گی کہ وہ پہلے ہی اپنی ایک محبت کو کھو چکی ہے، دوبارہ اب دوسری محبت سے جدا نہیں ہوگی اور وہ نویرا کو اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہونے دے گی۔ اس کے بعد نویرا اپنی ماں سے کہے گی کہ اس نے تو اتنا بڑا بھی گناہ نہیں کر دیا کہ اسے معافی بھی نہ ملے، لیکن اس کی ماں اسے سمجھائے گی کہ وہ پہلے ہی ان کی عزت ختم کر چکی ہے اور وہ پہلے ان کی عزت ختم کر کے ہی دوسرے گھر گئی تھی اور اب دوبارہ سے انہیں ذلیل کرنے کے لیے واپس آ گئی ہے۔ ناظرین، ڈرامہ مداوا کی اگلی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ عارش اتنا سب کچھ ہو جانے کے باوجود بھی نور کو نہیں بلا پا رہا ہے، بلکہ وہ نور کی زندگی میں کافی رکاوٹیں بھی پیدا کرے گا۔ اس کے بعد انیلا بھی پریشان ہو جائے گی اور وہ عارش کے پاس آئے گی اور اسے کہے گی کہ اسے نور کو تنگ نہیں کرنا چاہیے کیونکہ وہ عالیان کے ساتھ کافی زیادہ خوش ہے اور وہ اپنی زندگی آرام سے جی رہی ہے، تو وہ نور کی زندگی میں خلل نہ ڈالے اور اپنی بھی زندگی برباد نہ کرے۔ اسے مزید کہے گی کہ اسے نور کی زندگی سے دور چلے جانا چاہیے اور اسے یہ بھی کہے گی کہ بلکہ وہ خود اس کے لیے ایک اچھی سی لڑکی ڈھونڈے گی اور اسے اس کی شادی کر دے گی۔ لیکن عارش انیلا سے کہے گا کہ وہ کبھی بھی نور کی زندگی سے نہیں جائے گا بلکہ نور کو حاصل کر کے ہی رہے گا، کیونکہ وہ کہتا ہے کہ وہ عالیان کے ساتھ خوش نہیں ہے، وہ بلکہ مجبوری کے ساتھ اس کے ساتھ زندگی گزار رہی ہے اور نور کی پہلی اور آخری محبت عارش ہی ہے، اس وجہ سے وہ اسے ہر حال کے لیے حاصل کر کے ہی رہے گا۔ اس کے بعد انیلا تو سمجھ جائے گی کہ عارش کبھی بھی اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹنے والا اور وہ اپنی بات کو ہمیشہ کے لیے اور ہر حال میں منوا کر ہی رہے گا۔ اور اس طرف نور کے ساتھ عالیان کا رویہ بھی کافی بدل چکا ہے۔ نور سارا دن کالج میں گزارنے کے بعد پھر بھی آ کر گھر میں خوش اخلاقی کے ساتھ سارے کام کرتی ہے اور سب کے ساتھ اچھا رویہ بھی اپناتی ہے۔ یہ سب دیکھ کر عالیان بھی سمجھ جائے گا کہ نور تو بہت ایک خوش اخلاق لڑکی ہے اور وہ اس کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا شروع کر دیتا ہے، اور یہاں تک کہ جب بھی اس کی ماں اسے کبھی بھی ذلیل کرنے لگتی تو وہ اپنی ماں کے سامنے نور کے لیے ایک ڈال بن کر کھڑا ہو جاتا ہے۔ لیکن عالیان کی ماں بھی نور کے خلاف ہی رہتی ہے اور وہ رشتہ داروں کے سامنے بھی نور کو ذلیل ہی کرتی رہتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ سارا دن کالج میں گزار دیتی ہے
और घर आकर कोई भी काम नहीं करती है। लेकिन नूर के अच्छे अखलाक की वजह से आलियान भी नवेरा को भूलकर उसके साथ खुश अखलाकी से रहना लग जाएगा और उसके साथ ही मोहब्बत करना शुरू कर देगा और उसका बहुत अच्छे से अब ख्याल भी रखेगा। और ड्रामा की दूसरी तरफ आहिल भी अब नवेरा को तलाक देने ही वाला है। अभी तक तो वो नवेरा के पैसे बहुत जल्दी से उड़ा रहा है और जैसे ही पैसे खत्म हो जाएंगे तो वो नवेरा को डाइवोर्स दे देगा और इसके बाद नवेरा भी अपने घर वापस चली जाएगी। जैसे ही नवेरा अपने घर वापस चली जाएगी वो अपनी माँ से माफी मांगेगी और माँ तो उसे माफ कर देगी, लेकिन उसका बाप उसे माफ करने के लिए तैयार नहीं है। उसके बाद नवेरा भी देखेगी कि नूर तो काफी आलियान के साथ अटैच हो चुकी है और आलियान भी नूर के साथ मोहब्बत करना शुरू कर चुका है, तो वो उसे उससे जुदा करने की कोशिश करेगी। लेकिन नूर भी उसकी चाल समझ जाएगी और वो समझ जाएगी कि वो पहले ही अपनी एक मोहब्बत को खो चुकी है, दोबारा अब दूसरी मोहब्बत से जुदा नहीं होगी और वो नवेरा को अपने मकसद में कामयाब नहीं होने देगी। इसके बाद नवेरा अपनी माँ से कहेगी कि उसने तो इतना बड़ा भी गुनाह नहीं कर दिया कि उसे माफ़ी भी ना मिले, लेकिन उसकी माँ उसे समझाएगी कि वो पहले ही उनकी इज्जत ख़त्म कर चुकी है और वो पहले उनकी इज्जत ख़त्म करके ही दूसरे घर गई थी और अब दोबारा से उन्हें जलील करने के लिए वापस आ गई है। ये आपकी टिकटॉक पे भी लगा देनी है, यूट्यूब पे भी। आपकी कैसी थी, कैसी थी? आपके घर वालों ने अगर देख ली तो आवाज नहीं बंद होनी इसकी, आवाज बंद नहीं ना करनी। उस्ताद एक रूहानी वालदान है। मैं आ रहा हूँ बहुत ये कॉल टाइम बहुत हो गया। 4:45। छुट्टी करते हैं 5 बजे। ये ऐश करवाए बच्चों को। अभी जाना है आपने सर्कस पे? अभी अभी मैं भी फिर जाना कर सकती हूँ। 5:30 चलेंगे। 5:30। आई नो दसो मैंने ये साड़ी मैंने भी जाना था। कहाँ जाना है? और छुट्टी में बेटा आपका काम हो गया, छुट्टी में आपका गया आप छुट्टी करें शाबाश। हम भी करें। उधर बैठना मैं ये 2 मिनट की मैंने ये बना लिया 15 मिनट की 13 मिनट याद नहीं ना करना तो सुनाना नहीं ना खाली याद करे तो जिंदा घर जाकर प्रैक्टिस कर लो। खबर है इधर याद था तो कल कर रहे हो कहना का जजमेंट हैंड ग्रिपर से क्या कार्ड या लिख के प्रैक्टिस कर रहे हो। ये काम नहीं करता। हां लेकिन इसे तुम्हारा सीरीज तो खुद से है कोई जान नहीं माथा लगा के नहीं बचे 40 मत छुट्टी में कोई जाए ना चाहिए मुझे बस आप। ना बच्चे पढ़ लो भाई, एप्लीकेशन ही लिख लिया कर।
पखावर पढ़ ला है पढ़ ले बच्ची पढ़ लो शाबाश हाँ जी पढ़ लो नाम हो गया पुत्र अंदर कोई भी नहीं है 4-5 बच्चे बैठे हैं यार कोई शर्म करो मुझे पता है कौन था यार कुंडी ये लगा चलो चलो बात घर पढ़ा दो घर पढ़ा दो मेडिकल अभी तो वीडियो घंटा पहले तो क्या ही 10 मिनट ठहर के पढ़ना अकेडमी जी पढ़ाना नहीं है काय करते तो वहां तक कराएंगे काय करते अबे ना हाले जाएंगे वो वेट मैं इन्हें शायद सब दरवाज़ा नहीं बंद करना सभी दरवाज़ा नहीं बंद अब नहीं दरवाज़ा जो भी करे मुझे बता देना उठ के आके मुझे बता देना है इधर आके बैठ जाइए चेयर पे या इधर आ इधर वीडियो बनाई है जी साडा मेडिकल रह गए अकेडमी कह रही है सर सुबह टेस्ट का पेपर है जल्दी पढ़ाओ सर ਤੁਹਾਡੇ ਤਿੰਨਾਂ ਦਾ ਫਰੇਮ ਇੱਥੇ ਆ ਰਿਹਾ ना सब तारी अकेडमी ਦਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਦਾ ਫੋਟੋ ਤੇ ਚਲਾ ਗਿਆ ਬਸ ਤੂੰ ਆ ਰਿਹਾ ਵਿੱਚ ਕਿਤੇ ਲੋਕੀ ਰਿਪੋਰਟਾਂ ਨਾ ਮਾਰਨ ਲੱਗ ਪੈਣ ਆਹੋ जी बंद कर दो कैमरा बंद कर दो कैमरा बंद कर वो ब्राइटनेस बता दो समी तू क्या ये मैं हूँ ये मैं हूँ ये मेरे साथ वाला है और ये सार है कोई
बात नहीं है सर ये जो बात उसने भी की है ये भी बीच में आई है, नहीं आई थी। नहीं आई फिर नहीं। बीच में, नहीं ये नहीं लाते होते, क्यों? इस तरह से वो स्ट्राइक पड़ जाती है। आपने कौन सा उस पे यूट्यूब पे डालनी है, और मैंने किस पे डालनी है? तो क्यों बना क्यों रहे हैं? ताकि तुझे वायरल कर सकूँ मैं। सर ये खुद वायरस है। वायरल करना है, वायरस नहीं। फैल गया ना फिर तुम पर जितना ना रहा नहीं बना कितना फैल ओए यार नहीं यार डोन नहीं है यार कहां जाएगा शर्म है ना वाले कमरे बैक पढ़ना था पढ़ ले हो बस। पढ़ने लगा सुनना वाले कमरे बैक बहुत अच्छे बच्चे, शाबाश शाबाश। 7 बच्चे आप भी पढ़ लो। सर मैं आज से पढ़ने आ रहा हूँ। नहीं अभी थोड़ी देर बस रुक जा। मेडिकल है घंटा रह के बाद में याद नहीं करना, या करके जाइए। ये हमारे ब्यूटीफुल सारा बहुत अच्छे ही बहुत अच्छे पढ़ाते हैं, केमिस्ट्री और बायो के और इंग्लिश के।